नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल है आपका? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आमीन। आज का हमारा सबक सूरह आल इमरान की आयत नंबर 27 है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम तूलिजुल लैला फिन नहारी व तूलिजुन नहारा फिल लैल व तुखरिजुल हय्या मिनल मय्यिति व तुखरिजुल मय्यिता मिनल हय्य व तर्ज़ुक़ु मन तशाउ बग़ैरि हिसाब। तूलिजु, तू दाखिल करता है, तू परोता है, अल-लैला रात को, फिन नहारी फी में, अन-नहार दिन, तूलिजुल लैला फिन नहार तू रात को दिन में दाखिल करता है, व तूलिजु और तू दाखिल करता है, अन-नहारा दिन को, फिल लैल फी में, अल-लैल रात में, और तू दिन को रात में दाखिल करता है। दिन और रात आगे पीछे आते जाते हैं। व तुखरिजुल हय्या, व तुखरिजु और तू निकालता है, अल हय्या जिंदा को, मिनल मय्यिती मिन से, अल मय्यिती मुर्दा, व तुखरिजु और तू निकालता है, अल मय्यिता मुर्दा को, मिनल हय्य मिन से हय्य जिंदा, व तर्ज़ुक़ु और तू रिस्क देता है, मन जिसे, तशाउ तू चाहता है, बग़ैरि हिसाब बग़ैर हिसाब के, बग़ैर हिसाब के। तूलिजुल लैला फिन नहारी व तूलिजुन नहारा फिल लैल। हर रोज़ हम देखते हैं दिन का आना, रात का जाना, दिन और रात आगे पीछे आते जाते हैं। तो ये निशानी अल्लाह ताला ने तौहीद बारी ताला की निशानी यहाँ बताई है कि अल्लाह वो है जो दिन को रात में और रात को दिन में बदलता रहता है। दिन और रात आगे पीछे आते जाते हैं, कभी की रातें लंबी और कभी के दिन लंबे। तो तस्बीह के दानों की तरह, जैसे तस्बीह में सफ़ेद और स्याह दाने परोए हों और उनको जब फेरते जाएं तो आगे पीछे आते जाते हैं। दिन और रात एक दूसरे के पीछे आते जाते हैं। ये अल्लाह ताला की तौहीद बारी ताला की निशानी है, वजूद बारी ताला की निशानी है कि अल्लाह के सिवा कौन है जो ये काम कर सकता है। अगर थोड़ी सी अकल भी हो, जो लोग नहीं मानते अल्लाह ताला को, तो कम से कम इतना सोच सकते हैं कि ये दिन और रात का आना जाना किसके हुक्म से है, किस तरह है। अगर सोचें तो ज़रूर हक़ को पा लें, जैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सोचा था और हक़ को पा लिया था। फिर अल्लाह ताला ने दूसरी दलील दी है, व तुखरिजुल हय्या मिनल मय्यिती, और वो निकालता है ज़िंदा को मुर्दा में से, और वो ज़िंदा को मुर्दा में से निकालता है। आप देखते हैं मुर्गी का अंडा मुर्दा है और उसमें से चूज़ा निकल आता है ज़िंदा। और इसी तरह बीज जो है ज़मीन में हम बोते हैं तो वो मुर्दा होता है, उसमें से उससे पानी मिलता है तो वो उसमें से पौधा निकल आता है जो ज़िंदा है। इसी तरह अल्लाह ताला ने फरमाया, व तुखरिजुल हय्या मिनल मय्यिती, और वो निकालता है ज़िंदा को मुर्दा में से, व तुखरिजुल मय्यिता मिनल हय्य, और वो निकालता है मुर्दा को ज़िंदा में से। ज़िंदा को मुर्दा में से निकालता है, इसकी मिसाल हमने देखी अंडे की और बीज की। और वो मुर्दा को ज़िंदा में से निकालता है, इसकी मिसाल भी वही हम दे सकते हैं। मुर्गी अंडा देती है, मुर्गी ज़िंदा है, और जो उसमें से अंडा निकलता है वो मुर्दा होता है। अब ये ज़िंदा और मुर्दा की मिसाल ये तो एक दुनियावी मिसाल है, ज़ाहरी मिसाल है, हिस्सी मिसाल है। लेकिन अगर हम बग़ौर जायज़ा लें इस आयत का और कुरान पाक के मुतालिया से और अहादीस की रोशनी में हम देखें तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो
ایمان والا ہے اور اللہ کا ذکر ہر وقت کرتا ہے وہ زندہ ہے، وہ انسان زندہ ہے، اور جو ایمان نہیں رکھتا اور اللہ کا ذکر ہر وقت نہیں کرتا وہ اس کی مثال مردہ کی سی ہے۔ اور قرآن نے بھی کہا کہ یہ چلتے پھرتے مردے ہیں۔ جو انسان بغیر اللہ کے ذکر کے دن گزارتے ہیں، وقت گزارتے ہیں، اور بغیر ایمان کے، اللہ پہ ایمان کے اور بغیر ذکر کے جو دن گزارتے ہیں وہ گویا کہ چلتے پھرتے مردے ہیں۔ اس کی مثالیں ہم دیکھ سکتے ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام، اللہ پر ایمان لانے والے اللہ کے نبی، ان سے جو ان کا بیٹا ہے وہ زندہ ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام کی مثال زندوں میں آئیں گے وہ، اور ان کا بیٹا جو تھا نافرمان بیٹا وہ مردوں میں شامل تھا۔ اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام، ان کے والد آزر، وہ چلتے پھرتے مردے تھے اور بیٹا زندوں میں شامل تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ مثالیں دے کے سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ انسان جو دنیا میں بھٹکے ہوئے ہیں، راہ ہدایت گم کر چکے ہیں، ان کے لیے یہ مثالیں ہیں کہ دیکھو دن کو رات میں بدلنا اللہ کے سوا کسی اور کا کام نہیں ہے، کوئی اور کر نہیں سکتا۔ اسی طرح زندہ کو مردہ میں سے نکالنا، مردہ کو زندہ میں سے نکالنا، یہ بھی اللہ ہی کے اختیار میں ہے۔ ہم آپ یہ کام نہیں کر سکتے، کوئی بھی دنیا میں کوئی بھی نہیں کر سکتا، بڑے سے بڑا جادوگر ہو، کوئی بھی ہو، کوئی یہ کام نہیں کر سکتا۔ ہمارا اس پہ ایمان پختہ ہونا چاہیے۔ پھر فرمایا کہ وَتَرْزُقُ مَن تَشَاءُ بغیر حساب، اور وہ جسے چاہتا ہے بغیر حساب کے رزق بھی دیتا ہے۔ دنیا میں آپ دیکھتے ہیں کوئی امیر ہے، کوئی غریب ہے، کسی کے پاس کم ہے دولت، کسی کے پاس زیادہ ہے، تو یہ سب کام اللہ کے ہیں، اس میں انسانی کوشش کو کوئی دخل نہیں ہے۔ روزی جو دینا ہے وہ صرف اور صرف اللہ ہی کے اختیار میں ہے۔ کوئی انسان یہ نہیں سوچ سکتا کہ میں زیادہ محنت کروں تو میں زیادہ کما لوں گا، اور اپنی جتنی بھی کوشش کر لیں، جو رزق مقدر میں ہے اتنا ہی ملنا ہوتا ہے۔ یہ تقسیم اللہ کی ہے تاکہ دنیا میں لوگ ایک دوسرے کے کام آتے رہیں۔ اب لوگ یہ بھی اعتراض کرتے ہیں کہ کسی کو کم کیوں دیا، کسی کو زیادہ کیوں دیا، تو اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے اس میں۔ اللہ جسے چاہے زیادہ دے، جسے چاہے کم دے، اس لیے کہ دنیا کے کام چلتے رہے۔ اگر سب کو ایکول کر دیتا اللہ تعالیٰ تو دنیا کے کام رک جاتے، ہر کوئی اپنی دولت کے نشے میں، غرور میں رہتا اور کوئی دوسروں کے کام نہ آتا۔ تو اس دنیا کو چلانے کے لیے اللہ تعالیٰ کی یہ حکمت تھی کہ اللہ تعالیٰ نے روزی کی تقسیم اپنے ہاتھ میں رکھی، اور کسی کو کم دیا اور کسی کو زیادہ دیا۔ لیکن انسان کو ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ جس حال میں بھی رکھتا ہے وہ بالکل ٹھیک ہوتا ہے۔ اس کی منشا اور مرضی کے مطابق انسان کو اپنی مرضی کو ڈھال لینا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی ہر آیت پر ایمان رکھیں، اس پر عمل کریں اور دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔ اللہ حافظ۔